Gdzie ja? शाबान का चांद वो है कि जिसमें कई चांद आए नजर दी जियो बेटा जियो याले मुहम्मद अजल से अरशी उतरते रहे फर्श पर धीरे धीरे उतरते रहे फर्श पर धीरे धीरे जो है तीन को दिन की आस आया میں خدا بھی اصول وفا بھی کہ سورج کے پیچھے قمر دھیرے نعرہ حیدری شابان کا چاند وہ ہے کہ جس میں کئی چاند آئے نظر دیرے دیرے سبحان اللہ ماشاءاللہ